बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वाजा 1999 में अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत थी और इस हुकूमत ने अलकायदा, ओसामा बिन लादेन और उनके साथियों को पनाह भी दे रखी थी और ये उन्हें सपोर्ट भी कर रही थी। उस दौर में अमेरिका समेत अक़वाम मुत्तहिदा के चंद रुकन ममालिक ने सलामती कौंसिल से अलकायदा और तालिबान पर पाबंदी लगाने की दरख्वास्त की। सलामती कौंसिल ने इस दरख्वास्त पर अक्टूबर 1999 में एक खसूसी कमेटी तश्कील दी। इस कमेटी का नाम अलकायदा एंड तालिबान सैंक्शंस कमेटी या 1267 कमेटी था और सलामती कौंसिल के 5 मुस्तकिल मेंबर्स और 10 आर्जी मेंबर्स इस कमेटी के रुकन थे। इस कमेटी ने एक माह बाद तालिबान और अलकायदा पर पाबंदी लगा दी और अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन ममालिक को हुक्म दिया कि वो भी तालिबान, अलकायदा और इन दोनों की मावनत करने वाली तंजीमों पर पाबंदी लगा दें। इस कमेटी ने आने वाले दिनों में अलकायदा और तालिबान की सपोर्ट के इल्जाम पर पाकिस्तान की चंद तंजीमों को कलअदम करार दे दिया। इन तंजीमों में लश्कर तैयबा भी शामिल थी। लश्कर तैयबा पर पाबंदी के बाद तंजीम के सरबराह हाफिज सईद अहमद ने अपनी दूसरी ऑर्गेनाइजेशन जमात दावा को एक्टिव कर लिया और इस तंजीम ने पाकिस्तान और आजाद कश्मीर में फलाह बहबूद का काम शुरू कर दिया। जमात दावा ने मुल्क में यूनिवर्सिटियां, कॉलेजेस और स्कूल बनाए, अस्पताल और डिस्पेंसरियां बनाई, पानी के कुएं खोदे और यतीमों और बेवाओं की मावनत शुरू की। इस दौरान 2005 का ज़ल्ज़ला आया और जमात दावा ने आजाद कश्मीर में रेस्क्यू का काम करके पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। जमात दावा की इस खिदमत का एहतराफ अमेरिकन एम्बेसी के अहलकारों ने भी किया। एक तरफ यह सिलसिला जारी था और दूसरी तरफ अक़वाम मुत्तहिदा के एक रुकन मुल्क ने कमेटी 1267 में यह दरख्वास्त दे दी कि जमात दावा लश्कर तैयबा का नया नाम है, लिहाजा सलामती कौंसिल जमात दावा पर पाबंदी लगाए और हाफिज सईद अहमद, ज़कीउर रहमान लखवी, हाजी मोहम्मद अशरफ और मोहम्मद अहमद बाज़र को दहशतगर्द करार दे। कमेटी 1267 ने इस दरख्वास्त पर अमल दरामद शुरू किया तो सदर परवेज मुशर्रफ ने चीन से राब्ता किया। चीन के पास क्योंकि वीटो पावर है और वह सलामती कौंसिल की तमाम कमेटियों की कार्रवाई रुकवा सकता है, लिहाजा पाकिस्तान की दरख्वास्त पर चीन ने जमात दावा पर पाबंदी की कार्रवाई को टेक्निकल होल्ड करवा दिया। कमेटी ने इस दौरान जमात दावा पर पाबंदी लगाने की 3 कोशिशें की, लेकिन तीनों मर्तबा चीन ने कमेटी को कार्रवाई से रोक दिया। 26 नवंबर 2008 को मुंबई में हमले हुए और इंडिया ने पाकिस्तान को इन हमलों का जिम्मेदार करार दे दिया। इसी दौरान एक खबर आई कि पाकिस्तान ने 5 दिसंबर को अमरीकी दबाव पर चीन से टेक्निकल होल्ड खत्म करने की दरख्वास्त कर दी थी। चीन ने होल्ड उठा दिया, जिसके बाद 10 दिसंबर 2008 को 1267 कमेटी ने जमात दावा, अल अख्तर ट्रस्ट और अल रशीद ट्रस्ट पर पाबंदी लगा दी, जबकि हाफिज सईद अहमद और उनके 3 साथियों को दहशतगर्द करार दे दिया। नाज़रीन, जिस वक्त 1267 कमेटी ने पाकिस्तानी तंजीमों पर पाबंदी लगाई थी, उस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब हुसैन अब्दुल्ला हारून इस पाबंदी से नाइल्म थे। उन्हें हुसैन हारून साहब ने यह भी बयान दिया कि कमेटी ने मुझे कार्रवाई की इत्तला नहीं दी थी। यह अफवाह भी फैली कि जिस वक्त पाकिस्तानी अदारों पर पाबंदी लग रही थी, उस वक्त कराची में एक क्लब के इलेक्शंस हो रहे थे और हुसैन हारून इलेक्शन में वोट डालने के लिए कराची आए हुए थे। यहां पर एक और अहम बात यह भी है नाज़रीन कि अक़वाम मुत्तहिदा अपने रोजाना के एजेंडे का एक जर्नल जारी करता है। ये जर्नल यूएन की वेबसाइट पर भी मौजूद होता है और इसमें यूएन की तमाम कमेटियों के उस दिन के इजलासों का वक्त, इजलास का मकाम और अरकान के नाम तक दिए जाते हैं। लिहाजा सोचने की बात यह है कि 10 दिसंबर को जब कमेटी 1267 का इजलास बुलाया गया तो हुसैन हारून और उनके अमले ने उस दिन का जर्नल क्यों नहीं देखा, और अगर उस दिन के जर्नल में कमेटी के इजलास के बारे में इत्तला नहीं थी तो 15 ममालिक के किसी नुमाइंदे ने भी पाकिस्तान को इत्तला नहीं दी, और क्या ये हमारी सफारती नाकामी नहीं? अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब जनाब हुसैन अब्दुल्ला हारून आज हमारे साथ मौजूद है। हुसैन हारून पाकिस्तान के नामवर बिजनेसमैन हैं, दानिश्वर हैं और सियासतदान हैं। ये सिंध असेंबली के स्पीकर और सिंध के गवर्नर भी रहे हैं और आजकल अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान की सफारत कर रहे हैं। हम एक छोटे से वक्फे के बाद इनसे कमेटी 1267 के फैसले के असल हकाइक जानने की कोशिश करेंगे और इनसे यह भी पूछेंगे कि अक़वाम मुत्तहिदा जब किसी शख्सियत
یا تنظیم پر پابندی لگاتی ہے تو وہ رکن ممالک کو اپیل کا حق بھی دیتی ہے. لہٰذا کیا پاکستان ان اداروں کی ڈی لسٹنگ کے لیے کوشش کر رہا ہے اور کس حد تک کوشش کرے گا؟ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. حسین ہارون صاحب ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں. جناب ویلکم آپ کو. اچھا یہ بتائیے حسین ہارون صاحب کہ جب جماعت الدعوہ پر پابندی لگ رہی تھی 1267 کمیٹی نے جب پابندی لگائی آپ اس وقت کہاں تھے؟ جاوید آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے اور سوال آپ کا بہت اچھا ہے کیونکہ مجھے حیرت و افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جبکہ ہندوستان میں نے تقریباً 100 چینلز پر تمام معاملات پر انٹرویو دیے ہیں، پاکستان کے کوئی چینل نے مجھ سے رابطہ نہیں کیا، نہ مجھ سے پوچھا اس بارے میں. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ 10 تاریخ کو واقعہ 10 دسمبر 2008 کو. ٹھیک. 9 دسمبر میں میں صبح 9:30 بجے سے لے کے رات کے تقریباً 8:30 بجے تک سلامتی کونسل میں پورے دن بیٹھا ہوا تھا. ٹھیک ہے. کیونکہ بحث ہو رہی تھی ٹیررزم پر، اور اللہ کے فضل و کرم سے جو ہم نے دفاع کیا پاکستان کا وہاں، اس کی 2 باتیں ہیں جو ثبوت دیتی ہیں. ایک، جو صدارت کر رہے تھے اس بحث کے، ان کی صدارتی تقریب میں انہوں نے کوشش کی کہ ممبئی کا ذکر آئے. ہم نے ممبئی کے ذکر آنے پہ اعتراض نہیں کیا، لیکن پاکستان کو نشانہ بنانے پہ ہم نے ضرور اعتراض کیا، جدوجہد کی، اور اللہ کے فضل و کرم سے صدر صاحب کے صدارتی تقریر میں پاکستان کو کس چیز کا بھی نشانہ نہیں بنایا. 10 دسمبر کی طرف آتے ہیں. ایک سیکنڈ اور. اس کے علاوہ انہوں نے قرارداد پیش کرنے کی کوشش کی انڈیا نے. جی. اور ہم نے وہ قرارداد اس وقت آنے کی اجازت نہیں دی. اور یہ 2 باتیں ہماری کامیابی کی اور اس رات کی کارروائی کی ثبوت ہے. لیکن ہم نے اس دن وہاں کشمیر کے معاملات پر بڑی وسیع طور پر ذکر کیا. ٹھیک ہے. 9 دسمبر کو. 9 دسمبر کو. اب آئیے 10 دسمبر کی طرف. 10 دسمبر کو میں CNN کی انٹرویو دے رہا تھا رات کے 9:30 بجے. ٹھیک ہے. تو مجھے ایک صحافی نے فون پر رابطہ کیا اور مجھ سے پوچھا جی کہ آپ کو معلوم ہے کہ 3 افراد اور جماعت دعویٰ پر سینکشنز میں لگی ہیں اور قرارداد ہے یہ ہندوستان کی. ٹھیک ہے. میں نے کہا جی میں انٹرویو میں ہوں، اس وقت میں کچھ نہیں کہہ سکتا. میں دفتر جا کے 10 بجے رات کو جس وقت میں ختم کروں گا انٹرویو وہاں جا کے آپ کو جواب دوں، یا آپ بھی مجھے فون کریں. ٹھیک ہے. 10:30 تک مجھے فون نہیں آیا تو میں نے خود جوابی فون دیا. میں نے انہیں کہا کہ جناب یہ صحیح ہے کہ یہ سینکشنز لگی ہیں، لیکن چند وضاحتیں آپ کو کروں ورنہ اس پہ غلط فہمی پیدا ہوگی. ٹھیک ہے. ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے جاوید کہ اقوام متحدہ جمہوریت نہیں ہے، ایک فرعونیت ہے 5 بڑے ملکوں کی. ٹھیک ہے. روس، چین، برطانیہ، فرانس اور امریکہ. ٹھیک ہے. جہاں تک ان کے بغیر کوئی چیز چلتی نہیں ہے اقوام متحدہ میں. اور سلامتی کونسل میں 1998 میں جب یہ کمیٹی کا اجلاس تھا 1267 کمیٹی کا، آپ اس میں گئے تھے؟ میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں کہ جب کہ یہ 98 میں بنی تھی تو اس کے قواعد و ضوابط میں یہ باتیں لکھی گئی جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. ایک کہ ان کی تمام میٹنگیں خفیہ ہوں گی. 2 یہ کس کو بھی کارروائی میں شامل نہیں کریں گے سوائے اپنے ممبروں کے جو سلامتی کونسل کے ممبر ہیں. 3 اس پہ کس سے کوئی جواب نہیں لیا جائے گا، نہ تفصیل پوچھی جائے گی. یہ عدالت نہیں ہے. ان کو محض بیٹھ کر جو 5 نام میں نے ابھی لیے ہیں